शैतान रजीम। लेक्चर नंबर 46 हम लोग कंटिन्यू करेंगे अल-मुअल्ल रिवायत को। अब ये कहते हैं कि वमिन अमसिलतिल इख्तिलाफ बैन रुवात, और उन मिसालों में से कि रुवात रावियों के दरमियान माबैन इख्तिलाफ हो जाए। हदीस यरवी असहाबुल आमश अनहु अन अबी सालेह अन अबी हुरैरा। तो कहते हैं कि भाई जो आमश की स्टूडेंट्स हैं ना, वो उनसे जब नकल करते थे अब्बू साले के ज़रिए और अब्बू हुरैरा के वास्ते से रसूलुल्लाह से, वयुखालिफु फी मुआविया फयरवी यानी लामश अन अबी साले। तो कहते थे कि अबू मुआविया मुखालफत करता था, वो आमद से रिवायत करता था, और अब्बू साले से अन अबी हुरैरा लईसा मिन कौल नबी, लेकिन वो उसको मौकूफ़ रिवायत करता था, रसूलुल्लाह के कौल के तौर पर नहीं। और हदीस यरवी असहाबु अबी वाइल शकीक बिन सलमान हो अन इब्न मसूद युखालिफुहुम हुसैन बिन अब्दुर्रहमान फयरवी ही अन वाइल अन हुज़ैफा। ठीक है। तो कहते हैं कि भाई वाइल के जो असहाब थे ना, वो वो रिवायत करते थे उनसे और इब्ने मसूद के ज़रिए। लेकिन हुसैन बिन अब्दुर्रहमान क्या करता है, वो जब वाइल से रिवायत करता है, अब ये एक है जो मसला कर रहा है, सारे आमश के उस्ताद शागिर्द जो हैं वो कर रहे हैं अब्बू हुरैरा से, और फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जो है यानी अब्बू मुआविया वो मौकूफ़ कर देता है, रिवायत को नबी का नाम नहीं देता। इसी तरह यहाँ पे भी क्या हो रहा है कि वाइल के जितने असहाब हैं वो सब अब्बू मसूद इब्ने मसूद के ज़रिए रिवायत कर रहे हैं, लेकिन हुसैन बिन अब्दुर्रहमान क्या करता है, वो अबू वाइल से रिवायत करते हैं और बीच में हुज़ैफा को भी डाल देता है। ठीक है, हुज़ैफा यानी वो इब्ने मसूद से रिवायत नहीं करता। तो ये जो है हाजा हाजा नुक्ततुल मुहिम्मा, हाज़िही नुक्ततुन मुहिम्मा मुहिम्मतुन वक़द युतलकुन वक़द युतलकु, ये युतलकु होगा, ये पेश नहीं है क्योंकि अतलक़ युतलकु बाब फ़ाल से। वक़द युत और इतलाक़ करते हैं अल-हुफ़्फ़ाज़ अल-मालूल अला मा कान फ़ी राविन मजरूह, वो मालूल का इतलाक़ करते हैं हर उस रिवायत पर जिसमें रावी मजरूह हो, इस पर जरा हो। ठीक है, मफ़ूल का सीग़ा है, मक़तूल मफ़ऊल। व अला मा फ़ी इल्लतुन ज़ाहिरतुन, और उस रिवायत पर भी जिसमें ज़ाहिरी इल्लत वाज़ेह, कमा यसना तिरमिज़ी व बज़्ज़ार, जिस तरह तिरमिज़ी और बज़्ज़ार ने बनाए। काला तिरमिज़ी कहते हैं हदीसु अलीय्यिन व जाबिरिन हदीसुन मालूल, कि अली और जाबिर की हदीसें जो हैं वो मालूल हैं। वहाज़ा हदीसुन लैसा इस्नादुहु, और ये वो हदीसें जिनकी इस्नाद जो है वो खड़ी हुई नहीं है, कायम नहीं है। लिअन्ना, क्योंकि मुजालिद इब्न सईद क़द ज़अफ़हु बाज़ु अहलिल इल्म, क्योंकि मुजालिद बिन सईद जो है ना, उसने तज़ईफ़ की है, ज़ईफ़ करार दिया है उसको बाज़ आले इल्म ने। ठीक है, तो ये बात समझने की। हाज़िही नुक्ततुन मुहिम्मतुन वक़ाल बज़्ज़ार, और बज़्ज़ार कहते हैं, माज़ा यक़ूल बज़्ज़ार, बज़्ज़ार कहते हैं वल इस्नादानी जमीअन मालूलानी, वो कहते हैं कि भाई इसकी दोनों सनदें जो है ना वो मालूलान हैं, मालूल हैं। अम्मा अस्मा बिन्त इब्नुल हकम, जहाँ तक अस्मा बिन हकम का ताल्लुक़ है, फ़रजुलुन मजहूलुन, तो भाई वो तो मजहूल रजुल है, अननोन है। व अम्मा अब्दुल्ला बिन सईद, और जहाँ तक अब्दुल्ला बिन सईद का ताल्लुक़ है, फ़रजुलुन मुनकरुल हदीस, तो वो मुनकरुल हदीस है, तो लिहाजा ही मालूल हो गई रिवायत। वक़ाला अबू मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान बिन अबी हातिम, मोहम्मद अब्दुर्रहमान बिन अबी हातिम इब्न अबी हातिम के बेटे, अबू हातिम के बेटे जो हैं, वो कहते हैं कि हद्दसना अहमद बिन सलमा, के हमें बयान किया अहमद बिन सलमा ने, काला समीअतु अबू क़ुदामा सख़रसी, कि मैंने सुना अबू क़ुदामा और सख़रसी को कहते हुए, वो कह रहे थे, यक़ूल समीअतु अब्दुर्रहमान, मैंने सुना अब्दुर्रहमान बिन महदी को, यक़ूल वो कह रहे थे, लेअन, अगर आरिफ़ इल्लत हदीसिन हुआ इंदी अहब्बु इलैया मिन अन अक्तुबा 20 हदीसन लैसा इंदी, अगर मुझे पता हो किसी हदीस का जो मेरे पास हो उसकी कोई इल्लत, अगर मैं जानता हूँ जो मेरे पास हो, तो ये मुझे ज़्यादा पसंद है इस चीज़ से कि मैं 20 हदीसें लिखूँ जिनके बारे में मुझे पता ही ना हो उनकी इल्लत। हाज़ी नुक्ततुन मुहिम्मतुन मर्रा तानिया, अगेन दिस इज़ ए वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, इस पर गौर करें।
یعنی معلول حدیث لکھنا انہیں زیادہ قبول ہے بجائے اس کے کہ 20 لکھ کے بیٹھ جائیں اور ان کے بارے میں معلوم ہی نہ ہو کہ کیا ہے ان کا حال۔ ومن وقف علی علم، یہ علی بن عبداللہ مدینی وغیرہ کے نا قول آپ کو اصطلاحات حدیث کی کتب میں مل جائیں گے شروع میں ہی، کہ دین جو ہے وہ اسناد کا نام ہے، اور اگر وہ نہیں ہوتی تو جو ما یشاء، جو وہ چاہتے وہ کہتے۔ تو ہذا مہم جدا، یہ بہت ضروری ہے یہ بات۔ ومن وقف علی الاعلام، اور اس میں وہ قرآن کی آیت بھی سورہ حجر کی کہ ان جاکم فاسقون بنبأ، یہ سب آپ جو ہے نا ملا لیں۔ ومن وقف علی اعلام امام لسند، اور جو کوئی وقف کرے، کھڑا کرے، قائم کرے، علی اعلال، علتوں پر، امام لسند و متن لزمہ ان یحفظ، کہ جس کسی کو کسی امام کی بتائی ہوئی سند یا متن میں کھڑا کیا ہوا علت کا پتہ چل جائے، لازم ہے کہ وہ اس کو یاد کرے۔ فإن العلل انما تعرف بتنزيل الحفاظ، کیونکہ علت آپ کو حفاظ کے حکم بیان کرنے سے حدیث پر پتہ چلتی ہے۔ جو کوئی جان لے عللوں کو امام کی سند یا متن میں بتانے سے، تو لازم ہے کہ وہ اس کو پکڑ لے، پڑھ لے۔ قال عبداللہ بن احمد، عبداللہ بن احمد کہتے ہیں امام احمد بن حنبل کے بیٹے، حدثنی عبید اللہ ابن عمر القواریری قال قال لی یحییٰ بن سعید ما سمعت احدا قال فی الاشعث شیئا حتی الان، کہ میں نے ابھی تک اشعث کے بارے میں کسی کو نہیں سنا تھا کہ کوئی چیز کہی ہو، لیکن اب سن لی ہے۔ وقال یعقوب بن سفیان، اور یعقوب بن سفیان کہتے ہیں کہ میں نے عبد الرحمن بن عبد الرحیم ان عمر ابن واقدین کو سنا، وہ کہہ رہے تھے لم یکن شیوخنا یحدثون عنہ، کہ ہم نے نہیں دیکھا ہمارے شیوخ اس سے روایت نہیں کرتے تھے۔ وَكَأَنَّهُ لَمْ يَشُكَّ أَنَّهُ كَانَ يَكْذِبُ، وہ یہ گمان کرتے تھے کہ بھئی یہ شاید جھوٹ بولتا ہے، غالباً شخص جو ہے نا۔ تو یہ امپورٹنٹ باتیں ہوتی ہیں نہیں کہ بس مجہول جس کے بارے میں معلوم نہیں اس سے روایت کرے جاؤ۔ وذکر دارقطنی، اور امام دارقطنی کہتے ہیں حدیثاً، ایک حدیث نقل کرنے کے بعد، وکانہ شیوخنا یقولون، ہمارے شیوخ جو ہیں وہ کہتے تھے، تو شیوخ کی بات پر بھی چلنا پڑتا ہے، خاص طور پہ متقدمین، کیونکہ وہ ان کے زمانے کے دنوں بہت ساری باتیں جانتے تھے اور قرائن۔ ان ابن عیینہ تفرد بی عن مصر، کہ بے شک ابن عیینہ جو سفیان بن عیینہ، وہ تفرد کرتے تھے، اکیلے روایت بیان کرتے تھے مصر سے۔ وقت کتبناہ من حدیث خارجہ بن موقع بن مصر، جبکہ ہم نے حدیث لکھی ہے خارجہ بن موقع بن مصر سے، وحسن بن حسین الحجری سے، ان مصر، والقاسم بن سلیمان ان سلیمان ابن مصر۔ تو کہتے ہیں کہ ہم نے اس کو اتنے سارے طریقوں سے لکھا ہے، لیکن جو وہ ہیں عیینہ، وہ اس میں تفرد کرتے ہیں میسر کا، یعنی وہ اکیلے میسر سے روایت بیان کرتے ہیں، جبکہ اور بھی لوگ کر رہے ہیں، تو وہ ان کے ذریعے بھی بیان کر سکتے تھے، لیکن وہ تفرد اختیار کرتے ہیں اس کے اندر۔ یہ تھوڑی مشکل سی روایت ہے، یعنی اس کا ایک مطلب بھی ہو سکتا ہے کہ بھائی اگر عیینہ چاہتے تو وہ ان سب اساتذہ سے بھی تو حدیث لے کے معصر سے روایت کر سکتے تھے، لیکن انہوں نے نہیں کی، تو وہ یہاں پر تفرد کر رہے ہیں۔ تو یہ پھر ایک جو ہے نا پریشان کن بات آ جاتی ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔